अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम अज़ीज़ों और दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग अहले सुन्नत वल जमात हैं, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन से दीन की जो बातें साबित हैं उन बातों पर अमल करने वाले, उन बातों को फॉलो करने वाले हैं। हम ये तो दावा नहीं करते कि हम 100% अमल करते हैं, लेकिन हमारे अइम्मा ने, अइम्मा अरबा जिन्हें कहा जाता है, इमाम अबू हनीफ़ा, इमाम शाफ़िई, इमाम अहमद बिन हम्बल और इमाम मालिक रहमहुमुल्लाह ताला ने, सहाबाए किराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिस दीन को नकल किया, उस दीन की मुकम्मल तशरीह उम्मत मुहम्मदिया के सामने कर दी और उम्मत मुहम्मदिया के सामने खोल कर रख दी है। अब इस दीन और इस तरीके को छोड़कर अगर कोई दूसरा रास्ता अपनाता है और उसमें कामयाबी समझता है तो ये उसके गुमराही का सबब बनता है और उसके लिए ये कामयाबी का रास्ता नहीं बन सकता। मेरे अजीज़ और दोस्तों, अहले सुन्नत वल जमात का अक़ीदा है कि मुर्दा लोगों के लिए, जो लोग इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, जिनका इंतकाल हो चुका है, उनके लिए ईसाले सवाब किया जा सकता है, सदका खैरात करके या ज़िक्र अस्कार करके, नवाफिल वगैरह पढ़कर उनके लिए ईसाले सवाब किया जा सकता है, उनको सवाब पहुँचाया जा सकता है। और ये बात हदीस शरीफ से साबित है। हज़रत साद बिन उबादा रदी अल्लाह ताला अन्हु की जब वालिदा का इंतकाल हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे कि मेरी वालिदा का इंतकाल हो गया है, तो कौन सा सदका सबसे अफजल है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पानी। उस जगह पर, वहाँ पर, उस मौके पर पानी की ज़्यादा ज़रूरत थी, तो इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे अफजल सदका पानी को बतलाया। तो हज़रत साद बिन उबादा रदी अल्लाह ताला अन्हु ने पानी का एक कुआं खुदवाया और कहा कि ये साद की वालिदा के लिए है। तो इससे भी पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी का सदका करके ईसाले सवाब की बात इससे क्या हो रही है, साबित हो रही है कि हज़रत साद ने जब पूछा कि कौन सा सदका करूँ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पानी का। यानी इससे ये समझ में आया कि पानी का सदका करके उसका सवाब उनकी वालिदा को पहुँच सकता है अगर वो उनकी तरफ से कुआं खोदते हैं, और उन्होंने किया। इसी तरह हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से भी रिवायत है कि एक मरतबा एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आकर उन्होंने अर्ज़ किया कि मेरे वालिद का इंतकाल हो गया है और उन्होंने बहुत सारा माल छोड़ा है लेकिन कोई वसीयत नहीं की, तो अगर मैं उनके माल में से, जो माल उन्होंने छोड़ा है उसमें से अगर कुछ सदका करूँ तो क्या ये उनके गुनाहों की माफ़ी का ज़रिया होगा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, अगर तुम उनके माल में से, जो माल उन्होंने छोड़ कर गए हैं, उसमें से अगर कुछ खर्च करते हो तो ये उनके गुनाहों के कफ़ारे का ज़रिया बनेगा। तो इससे भी इसाले सवाब की बात साबित होती है। तो उलमा ने लिखा है कि इसाले सवाब किया जा सकता है। इसाले सवाब से मय्यत को और जिसका इंतकाल हुआ है उसको फ़ायदा पहुँचता है, उसे सवाब पहुँचता है, उसके दर्जात बुलंद होते हैं, उसके गुनाह उसके ज़रिए से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी बरकत से माफ़ करते हैं। लेकिन मेरे अजीज़ और दोस्तों, उलमा ने साथ में ये भी लिखा है कि ईसाले सवाब करना तो साबित है, लेकिन ईसाले सवाब के लिए कोई ख़ास हैयत या कोई ख़ास तारीख या कोई ख़ास कैफियत हदीस शरीफ से साबित नहीं है। जैसा कि हमारे माशरे और समाज में कुछ लोगों ने मनगढ़ंत तरीके से कुछ तारीख़ें मुतय्यन कर ली हैं, तीजा, 40वां, 10वां, बरसी, इसी तरह कुछ लोग चौथा भी मनाते हैं, यानी चौथे दिन कुछ लोग इसाले सवाब करते हैं, कुछ लोग 10वें को करते हैं, कुछ लोग 40वें दिन करते हैं और कुछ लोग साल गुजरने के बाद बरसी करते हैं। और इस मौके पर वो लोग खाना वगैरह पकाते हैं और सब लोगों को दावत देते हैं, जिसमें अमीर भी होते हैं, गरीब भी होते हैं, फ़कीर भी होते हैं, सब तरह के लोग वहाँ पर आकर खाना खाते हैं। कुरान करीम पढ़ा जाता है, उजरत देकर कुरान करीम पढ़ाया जाता है और तरह तरह की चीज़ें होती हैं, बाज़ जगह पर मिलादें पढ़ी जाती हैं। तो क्या इस तरह से करना, इस तरह से 10वां, 40वां, तीजा या चौथा या बरसी करना, क्या ये शरीयत से साबित है? तो मेरे अजीज़ और दोस्तों, याद रखिए कि कुरान और हदीस से कहीं से भी ये बात साबित नहीं होती, न किसी सहाबी रदी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन से ये बात मनक़ूल है कि 10वें दिन ही इसाले सवाब किया जाए या 40वें दिन ही इसाले सवाब किया जाए या एक साल के गुजरने के बाद बरसी मनाई जाए। तो इस तरह से रिवाज करना और दीन और शरीयत में एक नई चीज़ का पैदा कर देना, यही बिदात कहलाता है। तो मेरे अजीज़ और दोस्तों, याद रखिए कि ये जो 10वें, 40वें और बरसी वगैरह मनाते हैं, ये सही नहीं है, ये ठीक नहीं है और ये किसी भी हदीस से या किसी भी कुरान करीम के आयत से साबित
نہیں ہے। آپ کو ایصال ثواب کرنا ہے، آپ بغیر کسی حیت اور کیفیت کے، بغیر کسی تاریخ کو متعین کیے ہوئے آپ ہر وقت ایصال ثواب کر سکتے ہیں، بلکہ آپ روزانہ ایصال ثواب کریں، ساری امت مسلمہ کے لیے ایصال ثواب کریں۔ اس کے لیے آپ کو کسی تاریخ کو متعین کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ نیز یہ جو 10ویں 40ویں برسی وغیرہ ہوتی ہیں، اس میں کئی قسم کی خرافات اور خرابیاں بھی پائی جاتی ہیں، جیسا کہ بعض مرتبہ ہوتا یہ ہے کہ میت کے انتقال کے بعد 10ویں دن تک وراثت تقسیم نہیں ہوتی ہیں، اور میت نے جو مال چھوڑ کر گئے ہیں، جو ترکہ چھوڑ کر گئے ہیں، تو اسی مال میں سے 10واں کیا جاتا ہے۔ اب بعض مرتبہ میت کے وارثوں میں نابالغ بچے بھی ہوتے ہیں، اب نابالغ بچہ اگر اجازت بھی دے دے تو اس کی اجازت معتبر نہیں، اب یہ اس میں سے مال لے کر خرچ کر رہے ہیں 10ویں کے لیے، تو یہ اس کا حق دبانا بھی ہوا، جو کہ جائز نہیں ہے۔ اسی طرح جب دعوت کی جاتی ہے تو اس میں امیر، غریب، فقیر سب طرح کے لوگ آ کر کھانا کھاتے ہیں، جبکہ ایصال ثواب کا کھانا صرف غریب کھا سکتے ہیں، مساکین اور فقراء کھا سکتے ہیں، مالدار یہ ایصال ثواب کے کھانے کا مستحق نہیں ہے۔ اسی طرح ان مواقع پر اجرت دے کر قرآن کریم پڑھوایا جاتا ہے، یعنی پیسے دیے جاتے ہیں، اس کے بدلے میں قرآن کریم پڑھوایا جاتا ہے، تو یاد رکھیے کہ اس طرح سے اجرت دے کر قرآن کریم پڑھوانے سے ثواب نہیں ملتا، یعنی خود پڑھنے والے کو ثواب نہیں ملتا تو وہ کیا دوسروں کو بخشے گا۔ اس کے اوپر مستقل میں نے ایک ویڈیو بھی بنایا ہے، اگر آپ نے نہیں دیکھا ہے تو آپ چینل کے ڈیش بورڈ پر جا کر آپ اس کو چیک کر لیجئے، وہاں پر آپ کو ویڈیو مل جائے گا۔ بہرحال اس طرح سے تاریخ کو متعین کر کے 10واں، 40واں، تیجا یا پھر برسی وغیرہ منانا کسی طرح سے بھی جائز نہیں ہے، یہ بدعت ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کل بدعت ضلالہ، ہر بدعت یہ گمراہی ہے، وہ کل ضلالۃ فی النار، اور ہر گمراہی یہ جہنم میں جانے والی ہے، جہنم میں لے جانے کا سبب اور ذریعہ ہوں گی۔ اس لیے میرے عزیزوں اور دوستو، آپ اپنے مرحومین کے لیے، آپ یقیناً اپنے مرحومین سے محبت کرتے ہوں گے، تو آپ اپنے مرحومین کے لیے روزانہ ایصال ثواب کریں، روزانہ آپ قرآن کریم پڑھ کر انہیں بخشے، صدقہ خیرات کر کے بخشے، تلاوت قرآن کر کے آپ ان کو بخشے۔ اگر آپ کو زیادہ کچھ قرآن کریم کا پڑھنا آپ کو نہیں آتا تو آپ سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھ کر بخش دے، تو 1 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کا 1/3 قرآن کریم کے برابر ثواب ملتا ہے، تو 3 مرتبہ پڑھیں گے تو 3/3 قرآن کریم کا ثواب ملے گا۔ تو آپ یہ چھوٹا سا عمل کر لیں، درود شریف پڑھے، استغفار پڑھ لے، کتنے ذریعے ہیں۔ ہم ان جائز ذرائع کو چھوڑ کر ناجائز طریقے سے ہم کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو بجائے وہاں پر فائدہ ہونے کے ہمیں نقصان ہی ہونے والا ہے، بدعت کا گناہ ہوگا۔ تو اس طرح سے 10واں، 40واں اور برسی وغیرہ کے جو پروگرام منعقد ہوتے ہیں یہ شرعاً صحیح نہیں ہے، ایسے پروگراموں میں شرکت بھی نہیں کرنی چاہیے، تاکہ تعاون علی الاسم لازم نہ آئے، یعنی گناہ کے اوپر تعاون لازم نہ آئے۔ اگر وہاں پر آپ جا کر کھانا وغیرہ کھاتے ہیں تو اس میں ان کے گناہ کے کام کے اوپر، بدعت کے اوپر ان کا تعاون بھی لازم آتا ہے۔ آپ کے رشتہ دار ہے یا جو بھی دوست احباب ہے، آپ ان سے کہہ دیجئے کہ بھائی جب شرعاً جائز نہیں ہے تو پھر ہم کیسے اس کے اندر شرکت کر سکتے ہیں۔ لا طاعۃ لمخلوق فی معصیۃ الخالق، یہ اصول آپ ذہن میں رکھیے کہ خالق کی معصیت، خالق کی نافرمانی میں کسی بھی مخلوق کی اطاعت جائز نہیں ہے، یہاں تک کہ والدین کی بھی۔ یعنی اگر والدین اگر اپنے اولاد کو اللہ رب العزت کے کسی حکم کے نافرمانی کا حکم دے تو وہاں پر والدین کی بھی اطاعت جائز نہیں ہے۔ تو اس طرح سے ہم اگر یہ بہانہ بناتے ہیں کہ ہمارے دوست ہیں، ہمارے رشتہ دار ہیں، اس لیے جانا پڑتا ہے، 10ویں کی مجلس میں شرکت کرنا پڑتی ہے، تو یہ سب صحیح نہیں ہے۔ ان لوگوں کو اپنی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے۔ تو آپ اس مسئلے کو اچھے سے سمجھ لیں اور اپنے دیگر بھائی بہنوں کے ساتھ بھی شریعت مطہرہ کے اس مسئلے کو شیئر کیجئے، تاکہ دوسروں تک بھی دین کی یہ باتیں پہنچ جائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔